दीगर तशरीफ़ फरमा सियासी व समाजी कायदीन और मदरसा हाजा के असातिज़ा और तलबाए किराम, मैं इंतहाई ममनून हूँ आप सबका कि आपने हस्ब साबिक़ यौम आज़ादी के इस सालाना प्रोग्राम में मुझे दावत दी। और जिस तरह हज़रत ने फरमाया कि सिर्फ़ वकील बरादरी नहीं, हर बरादरी, और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह फ़ख्र है और मैं फ़ख्र से कहा करता हूँ कि सबसे पहले मेरा ताल्लुक़, मैं उलमाए किराम का ख़ादिम हूँ, आपकी बरादरी से है, तुलबा मदारिस के इनकी बरादरी से है, दीनी तबके से। और हमेशा मैंने इस पे फ़ख्र महसूस किया। आज की ये तकरीब यौम आज़ादी के हवाले से इनकाद पज़ीर है। ज़िंदा कौमें अपनी तारीख़ याद रखती हैं। हम अल्हम्दुलिल्लाह एक आज़ाद कौम हैं, आज़ाद मुआशरे में रहते हैं, आज़ाद मुमलकत खुदादाद में रहते हैं। और शायद हमारी मौजूदा नस्ल को इस आज़ादी का एहसास इसलिए ना हो कि इसकी कीमत इस आज़ादी की वो इस नस्ल ने नहीं बल्कि इससे पहले की नस्ल ने, हमारे आबा व अजदाद ने चुकाई है। ये आज़ादी हमें प्लेट में रख के पेश नहीं कर दी गई। इसके पीछे जो तारीख़ है बुज़ुर्ग जानते हैं, या जिन्होंने तारीख़ पढ़ी है वो इससे आगाह हैं कि ये आज़ादी की जो तहरीक थी जिसके नतीजे में मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान मारज़ वजूद में आया, ये सिर्फ़ और सिर्फ 1940 से 1947 तक की तारीख़ भी नहीं है। ये एक लंबी तारीख़ है। इसके पीछे कुर्बानियों की एक तवील दास्तान है। जिस तरह इस आज़ादी की तहरीक में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जिद्दोजहद है, अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह का ख्वाब है और उनकी जिद्दोजहद है, उसी तरह से आज़ादी की इस तहरीक में उलमा का भी एक बहुत बड़ा किरदार है। मौलाना शबीर अहमद उस्मानी, मौलाना अशरफ अली थानवी या जितने भी अकाबरीन, पीछे हिस्ट्री पढ़ें, जो माल्टा की जेलों के असीर हैं, जिन उलमा को शहीद करके उनकी लाशें खिंजीर की खालों में बंद करके दरख्तों पे लटका दी गईं, उन उलमा का भी किरदार है। यहाँ से फिरंगी निज़ाम से छुटकारा हासिल करने के लिए, अंग्रेज़ से छुटकारा हासिल करने के लिए हमारे अकाबरीन ने जितनी तवील जिद्दोजहद की, जितनी बड़ी कुर्बानियाँ दी, उसकी मिसाल तारीख़ में और नहीं मिलती। और फिर जब पाकिस्तान मारज़ वजूद में आया, दो कौमी नज़रिया पेश किया गया कि जी अंग्रेज़ से आज़ादी के बाद तकसीम हिंद होनी चाहिए और बरे सग़ीर को हिंदुस्तान और पाकिस्तान में तकसीम कर दिया जाए। जब अंग्रेज़ यहाँ आके काबिज़ हुआ तो ये एक रियासत थी, ये पूरा का पूरा हिंदुस्तान था। लेकिन अब इसकी तकसीम की बात क्यों चली, तकसीम क्यों कर दिया जाए? उसकी बुनियाद दो कौमी नज़रिया था कि यहाँ पे बसने वाली बड़ी दो कौमें, हिंदू और मुसलमान, इनके आपस में ना सिर्फ अकायद का फ़र्क है
بلکہ ان کی تہذیب کا فرق ہے، ان کے جو معاشرتی رواج ہیں ان کا فرق ہے، تہذیب و تمدن ان کی مختلف ہے۔ ہندو اور مسلمان یہ دو قومیں ایک ریاست میں اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ مہمان کثیر تعداد میں موجود ہیں، میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے صرف یہی عرض کروں گا کہ جب پاکستان کی بنیاد رکھی گئی اور تقسیم ہند ہوئی تو وہ دو قومی نظریے کی بنیاد پہ ہوئی کہ مسلمان ایک الگ قوم ہے، ہندو ایک الگ قوم ہے۔ مسلمانوں کی تہذیب ثقافت مختلف ہے، ہندوؤں کی تہذیب و ثقافت مختلف ہے۔ ہم نے اس کو دو حصوں میں تقسیم جب ہوا، اس وقت جو ہندوستان میں رہنے والے، جو کہ اب انڈیا ہے، ہندوستان ہے، وہاں سے رہنے والے لوگوں نے وہاں پہ اپنا کیا کچھ نہیں چھوڑا۔ میرے بزرگ چودھری صفی اللہ صاحب تشریف فرما ہیں، ان سے پوچھیں، بڑی عمر کے اور بزرگوں سے پوچھیں، حضرت صاحب سے پوچھیں کہ وہاں پہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی پاکستان میں، وہ کیا درد لے کے آئے تھے کہ وہاں سے اپنے گھر بار چھوڑ کر، اپنی زمینیں چھوڑ کر، اپنے کاروبار چھوڑ کر، اپنا سارا سسٹم نظام چھوڑ کر، ایون کہ اپنے بچوں کو چھوڑ کر، اپنی فیملیاں چھوڑ کر، اپنے رشتہ دار چھوڑ کر، اپنے ہمسائے چھوڑ کر، یہ بھی پتہ نہیں کہ جہاں ہم جا رہے ہیں وہاں ہمیں سر چھپانے کے لیے کوئی ٹھکانہ ملے گا یا نہیں ملے گا۔ وہاں پہ اس وقت میں کروڑوں اربوں روپے کا کاروبار کرنے والے لوگ بھی بے سر و سامانی کے عالم میں اسلام سے محبت کا جذبہ لے کر ایک اسلامی فلاحی مملکت میں ہجرت کر کے یہاں پہ آ گئے۔ کوئی اندازہ نہیں تھا کہ وہاں جہاں ہم جا رہے ہیں ہمیں 2 وقت کی روٹی بھی میسر ہوگی یا نہیں ہوگی، سر چھپانے کے لیے جگہ بھی میسر ہوگی یا نہیں ہوگی۔ یہاں سے ہم چل رہے ہیں بچوں کو لے کر، وہاں بچوں کے ہمراہ صحیح سلامت زندہ پہنچ سکیں گے یا نہیں پہنچ سکیں گے۔ اور کتنے لوگ جو وہاں سے اس جذبے کے تحت نکلے اور وہ یہاں پہ زندہ نہیں پہنچ سکے۔ کتنی ماؤں اور بہنوں کی عزتیں تار تار ہوئیں، کتنے بچے بھالوں اور برچھیوں پہ اچھالے گئے، کتنی ماؤں اور بہنوں نے اپنی عزتیں بچانے کے لیے کنویں میں چھلانگیں لگا دی۔ جذبہ کیا تھا؟ ہم ایک اسلامی مملکت میں جا رہے ہیں، ہم انڈیا میں نہیں رہ سکتے، ان کے ساتھ ہماری تہذیب و ثقافت نہیں ملتی۔ تو میرے دوستو، ہم نے اس آزادی کی بہت بڑی قیمت چکائی ہے۔ اس پاکستان، یہ جو خطہ ارض ہمیں ملا، اس کی بہت بڑی قیمت چکائی ہے۔ ہمارے اکابرین نے اس کی قیمت چکائی، ہمارے بزرگوں نے اس کی قیمت چکائی۔ وہ تاریخ سے یہ سب لوگ مجھ سے زیادہ اور بہتر طور پہ آپ آشنا ہیں، لیکن میں صرف آخری ایک بات کرنا چاہوں گا کہ آج ہم نے انگریز سے چھٹکارا حاصل کر لیا، فرنگیوں سے چھٹکارا حاصل کر لیا، ہمارے اکابرین نے قربانیاں دی، ہمیں ایک آزاد مملکت اللہ رب العزت نے دے دی۔ ہم نے اس کو کیا دیا؟ ہم نے اس آزاد مملکت کے لیے کیا کیا؟ ہم نے 1971 میں وہ آزاد مملکت جو مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان کی صورت میں تھی، وہ 2 لخت ہو گئی۔ اور اس کے بعد ٹھیک ہے، مجھے اعتراف ہے کہ آج پاکستان الحمدللہ ایٹمی طاقت ہے، لیکن جو کچھ صورتحال آج جس کی بنیاد 2 قومی نظریے کی بنیاد پہ ہم نے علیحدہ مملکت لی تھی کہ ہم ایک اسلامی مملکت میں رہیں گے، ہم جہاں پہ اسلامی نظام ہوگا، کیا ہم وہ آج تک اسلامی نظام نافذ کر سکے؟ کیا آج تک ہم انگریز کے کالے قانون سے نجات حاصل کر سکے؟ کیا آج ہماری عدالتوں میں وہ قانون جو 1898 میں انگریز نے بنا کے ہمیں دیا تھا، اس قانون کو ختم کر کے ہم اسلامی قانون لا سکے؟ کیا وہ جو عدالتی ضابطے انگریز نے بنا کے دیے تھے ان کو ختم کر کے وہ ضابطے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے ان ضابطوں کو نافذ کر سکے؟ نہیں، بلکہ اس سے آگے بڑھ کے کہوں گا کہ آج ہماری نوجوان نسل بڑی معذرت کے ساتھ ہم اپنی معاشرتی اقدار کو بھول چکے، ہم اپنی تہذیب کو بھول چکے، ہم اپنے خاندانی سسٹم کو بھول چکے۔ آج ہم
वही हिंदुओं की और अंग्रेज़ों की और इंडिया की फिल्में देखकर आज हमारा नौजवान उन्हीं जैसी ड्रेसिंग पहनना पसंद करता है, उन्हीं जैसी दाढ़ियों के डिज़ाइन बनाना पसंद करता है। आज हमारा नौजवान उन्हीं के रस्म व रिवाज को पसंद करता है। हम अपनी जो तहजीब थी उसको भुला चुके, हमारे जो अपने रस्म व रिवाज थे उनको भुला चुके, जो हमारे आबा व अजदाद ने हमें सिखाया उसको भुला चुके, और हमारी नौजवान नस्ल बिगाड़ की तरफ चली जा रही है। इस वक्त रात मेरे पास एक नौजवान, मेरे लिए तो वो बच्चा है, अजीज़ है, बड़ी प्यारी बात उसने की। जब यही बात डिस्कस हुई तो उसने कहा कि सिद्दीकी साहब, अफसोस ये नहीं है कि हमारी आने वाली नस्ल बिगड़ रही है, अफसोस ये है कि उससे आने वाली नस्ल को हम बिगड़े हुए वालिदैन दे के जा रहे हैं। जब ये हम अपने बुज़ुर्गों को देखें, अपने बाप दादा को देखें, उनके रस्म व रिवाज क्या थे, सकाफ़त क्या थी, हमारे घरों का माहौल क्या था, हमारे हमसायों के साथ कैसे ताल्लुकात हुआ करते थे, मुआशरे में एक दूसरे का एहतराम क्या था, और हम आज देख लें। और आने वाले वक्त में आज हमारे बुज़ुर्ग बैठ के अपने बच्चों को समझाते हैं, नहीं, हमसाये के साथ ये ताल्लुकात ऐसे रखने हैं, हमसाये का भी जो बड़ा है, आपसे उम्र में बड़ा है, उसका एहतराम करना है, उसका अदब करना है। और जब वो बच्चा नहीं समझ रहा, वो अपने बच्चों को क्या तालीम देगा, वो अपने बच्चों को इस तहज़ीब व सकाफ़त के बारे में क्या सिखाएगा। तो हमें ज़रूरत है कि हम उस मुमलिकत खुदादाद को आज इस्लामी फ़लाही मुमलिकत बनाने के लिए एक और जिदोजहद का आगाज़ करें, एक और कोशिश करें कि जो पाकिस्तान की शक्ल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें नेमत के तौर पर ये आज़ाद मुमलिकत दी, हम इसको इस्लामी फ़लाही मुमलिकत बनाएं और यहाँ पे उसी दो कौमी नज़रिए के बुनियाद पे अपनी जो इस्लामी तहज़ीब व सकाफ़त है उससे अपनी नौजवान नस्ल को रोशनास कराएं, उससे आगाह करें और अपनी नौजवान नस्ल में एहसास पैदा करें। हम बात करते हैं रियासत में रहते हुए, मैं कहा करता हूँ कि मैं भी करता हूँ, बहुत सारे मेरे जो सियासी ज़ुअमा यहाँ बैठे हैं ये भी करते हैं, हम हुकूमतों पे भी तनकीद करते हैं, मुख्तलिफ़ ज़ावियों से तनकीद करते हैं कि जी यहाँ महंगाई हो गई, यहाँ पाकिस्तान में बेरोज़गारी हो गई, हमें रोज़गार दिया जाए, दहशतगर्दी का ख़ात्मा होना चाहिए, यहाँ पे अमन होना चाहिए, यहाँ पे चोरी ख़त्म होनी चाहिए, डकैती ख़त्म होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, करनी चाहिए, लेकिन इसमें हमारा हिस्सा क्या है? मैं क्या करता हूँ अपने मुल्क के लिए? जब एक आदमी कोई अपने घर में रह रहा होता है तो जहाँ पे उसके हुकूक होते हैं वहाँ पे उसके कुछ फ़राइज़ भी होते हैं। इसी तरह हमें पाकिस्तानी शहरी होते हुए जहाँ आइन हम पे, आइन पाकिस्तान हमें कुछ हुकूक देता है, वहाँ पे हमारे ऊपर कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी डालता है। क्या हम किस तरह से उन ज़िम्मेदारियों को पूरा करते हैं, हमें इस पे भी गौर करना चाहिए। मैं देखता हूँ आम तौर पे, और मैं अक्सर कहा करता हूँ, हम एक घर बनाते हैं गली में, हम 1 करोड़ रुपया घर पे लगा देते हैं, घर के अंदर हमने मार्बल भी लगा दिया, घर के अंदर हमने टाइलें भी लगा दी, घर के अंदर हमने बरकी कुमकुमिल भी लगा दी, रोशनी भी कर दी, 1 करोड़ रुपया लगा दिया, 2 करोड़ रुपया लगा दिया। हमारे घर के बाहर 30 फुट का गली का टुकड़ा है। ये हम इंतज़ार करते हैं कि ये ज़िम्मेदारी मेरी नहीं है, ये म्यूनसिपल कमेटी की और गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है कि वो इस गली के टुकड़े में टफ टाइल भी लगाएगी, इसमें सोलिंग भी लगाएगी, इसमें मेटल रोड भी बनाएगी। क्या फ़र्क पड़ता है जहाँ 2 करोड़ रुपए मैंने घर पे लगा दिया, वहाँ 50,000 रुपये मैं लगा के बाहर की गली की टफ टाइल मैं ख़ुद लगवा दूँ, और ताकि मेरे घर के बाहर भी एक साफ़ सुथरा माहौल मुयस्सर हो। जहाँ मैं अपने घर के अंदर 50 पौधे रखता हूँ घर को खूबसूरत बनाने के लिए, वहाँ मैं अपनी गली के अंदर 4 पौधे रख दूँ, को क्या फ़र्क पड़ता है? जहाँ मैं अपने घर के अंदर 100 लाइटें लगाता हूँ, वहाँ मैं अगर अपने घर के बाहर दरवाज़े पे सिर्फ 2 एनर्जी सेवर लगा दूँ कि रात को गुज़रने वालों के लिए आसानी हो, मेरे घर के आगे रोशनी हो और मेरी गली रोशन रहे, तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है? मेरे घर की नाली टूटी पड़ी है, पानी घर के बाहर खड़ा हुआ है, मैंने अगर मेरे घर के अंदर होगा मैं समझता हूँ वो मेरी ज़िम्मेदारी है, लेकिन ये मेरी ज़िम्मेदारी नहीं है, ये म्यूनसिपैलिटी की ज़िम्मेदारी है। ये मेरी ज़िम्मेदारी क्यों नहीं है? मैं इस पर 10,000 रुपये क्यों नहीं लगा सकता? मैंने देखा हज़रत ने भी बहुत काम किया, 2010 में जब सैलाब आया हमने भी अपने इस्तिताअत के मुताबिक काम किया, बहुत सारे नए रोड्स बने हुए थे हमारे इलाके में। अब भी अल्हम्दुलिल्लाह
یہ میاں احسن علی قریشی صاحب بیٹھے ہیں, میاں شبیر علی قریشی صاحب. مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب میں دیکھتا ہوں کہ بے انتہا ترقیاتی کام ہو رہے ہیں, سڑکیں بن رہی ہیں. ان سے پوچھیں. میاں امجد قریشی صاحب بیٹھے ہیں, انہوں نے اپنے دور میں کام کیا, سڑکیں بنوائیں. بلکہ جو میں نے اپنے بچپن میں دیکھا اور ہمارے بزرگوں نے دیکھا کہ میاں غلام باز قریشی صاحب جب ڈسٹرکٹ چیئرمین تھے تو ہمارے اس سارے ایریے میں دیہی علاقوں میں سڑکوں کا جال بچھا. وہ سڑکیں جتنی بنی ہوئی تھیں, 2010 کا سیلاب آیا, ان کے اطراف سے مٹی ہٹتی گئی, کچی مٹی. کسی نے نہیں کیا کہ میرے گھر میری بستی کے قریب جو سڑک پڑی ہے اس میں گڑھے پڑ رہے ہیں, سیلاب آیا چلا گیا ختم ہو گیا, میں ایک ٹرالی مٹی کی یہاں ڈلوا کے یہ گڑھا پر کر دوں تاکہ یہ سڑک بچ جائے. یہ کسی کے اندر توفیق نہیں ہوئی. اگر ہم کرتے تو ہمارا کروڑوں اربوں روپے کا انفراسٹرکچر جو تھا وہ بچ سکتا تھا, یہ سڑکیں بچ سکتی تھی. لیکن ہمارے اندر احساس ذمہ داری نہیں تھا. میرے گھر کو اگر نقصان ہوا, دراڑیں پڑیں, میں نے اس کا کام کرایا. لیکن اگر میرے شہر, میری بستی, میرا علاقہ اور وہ سڑک, وہ گلی جس کو استعمال میں خود کرتا ہوں, میرے بچے کرتے ہیں, میری فیملی کرتی ہے, میرے والدین کرتے ہیں, اس کا مجھے احساس نہیں تھا. تو جب تک ہمارے اندر یہ احساس پیدا نہیں ہوگا کہ یہ جو سڑکیں جن پہ کروڑوں روپے لگے ہیں یہ ہمارے لیے, یہ جو گلیاں ان کی صفائی ستھرائی ہماری ذمہ داری ہے, اسٹریٹ لائٹ اس میں جہاں میونسپیلٹی کی ذمہ داری ہے وہاں ہماری بھی ذمہ داری ہے. میں اپنے گھر کے اندر صفائی کرتا ہوں, گھر کا سارا کوڑا کرکٹ, اگر گھر میں کام کرنے والی خالہ نہیں آتی, کام کرنے والی عورت نہیں آتی, تو میں خود بھی جا کے دیکھتا ہوں صفائی نہیں ہے تو میں خود صفائی شروع کر دیتا ہوں. اور وہاں سے ایک شاپر بھر کے, ایک باسکٹ بھر کے میں نے لا کے باہر گلی میں پھینک دینی ہے. کیوں؟ میری ذمہ داری صرف میرے گھر کو صاف رکھنے کی تھی, اپنی گلی کو صاف رکھنے کی کیوں نہیں ہے؟ اگر میں اسی کو شاپر میں بند رکھ کے ایک باسکٹ گھر کے باہر لگوا دوں اور میونسپیلٹی والے آئیں اور اس کو انہیں لے جانے میں اس میں آسانی ہو تو کتنی اچھی بات ہے. میرے گھر کے باہر سمیل نہیں ہوگی, گندگی نہیں ہوگی, بدبو نہیں ہوگی, گلی سے گزرنے والوں کے لیے تکلیف نہیں ہوگی. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ریاست جس کی ہم سے متقاضی ہے, جو ہمیں ریاست کے لیے کرنا چاہیے اور اپنے بچوں کو اپنی تہذیب و ثقافت سے آگاہ کرنا چاہیے. میں ان الفاظ کے ساتھ آپ سب حضرات کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اس موقع پہ آپ نے اپنے بچوں کو, اپنی آنے والی نسل کو اپنی قربانیوں سے, بزرگوں کی قربانیوں سے اور اس پاکستان کی تاریخ سے آگاہ کیا. بہت شکریہ. وما علینا الا البلاغ المبین. جزاک